आज माह रजब की 24 तारीख हफ्ते का दिन है। आज ये 3 काम जरूर कर लेना। जो सारी उम्र न मिल सका वो आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। खुदारा ये मौका ज़ाया मत करना वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रजब की 24 तारीख और हफ्ते का दिन। ये 3 काम करने से हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। 3 काम करने से, ये 3 छोटे छोटे माल पड़ने से रिज़्क़ और दौलत का तूफान आ जाएगा। खुदारा ये 3 काम करके अपनी किस्मत को चमका लो। मैंने इस दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह रजब की 24 तारीख और हफ्ते का दिन आए, मैं ये 3 काम करके रब करीम से अपनी हाजत को पूरा करवा लूं। नाजरीन, रजब का महीना बड़ी तेजी से गुजर रहा है। आज माह रजब की 24 तारीख और हफ्ते का दिन है। अभी भी बहुत सारी बहनें, बेटियां, माएँ, बुजुर्ग ऐसे हैं जो रजब के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अगर आप में से भी कोई रजब के महीने को लापरवाही में गुजार रहा है तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आज माह रजब की 24 तारीख और हफ्ते के दिन ये छोटे छोटे 3 अमाल जरूर पढ़ लेना। जो बंदा ये 3 काम कर लेता है, अल्लाह पाक आपके पूरे साल के दिन फेर देता है। अल्लाह पाक आपके नसीब को चमका देता है। पूरे साल का रिज़्क़ और दौलत आपके मुकद्दर में लिख दिया जाता है। पूरा साल ना कभी किसी के सामने झुकना पड़ेगा, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा, ना दर दर की ठोकरें खानी पड़ेंगी। अगर रजब की 24 तारीख हफ्ते के दिन ये 3 काम करने से आपके पूरे साल की तंगदस्तियां खत्म हो जाएं, परेशानियां खत्म हो जाएं, बीमारियां खत्म हो जाएं, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो। ये 3 माल आपके मुकद्दर के बंद तालों को खोल देंगे। अगर कोई रब करीम की गैबी मदद से मालामाल होना चाहता है तो इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़िएगा। आज हर कोई किसी न किसी परेशानी और मुसीबत का शिकार है। आज आप में से जो कोई मुसीबतों का शिकार है, परेशानियों का शिकार है, जो कि मकरूज है, कर्ज इतना है खत्म होने का नाम नहीं लेता। आपके घर में जुआं बेटे एक बेरोजगार बैठे हैं, इनमें से खुद कोई बेरोजगार है, तो आज ये 3 अमाल पढ़ने की देर है। अर्शे इलाही से ऐसे फैसले हो जाएंगे कि पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। एक वक्त वो होता है जब मैं और आप रब करीम से मांगते हैं कि मेरे मालिक मौला हमारी हाजत को पूरा कर दे। अब वो रजब का महीना है जिसे मांगने वाला रब करीम से 1 लाख की फरमाइश करता है तो मेरा रब 70 लाख से नवाजता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं रजब के महीने की कदर किया करें। हम सब रब करीम के मानने वाले हैं, रब के हबीब के मानने वाले हैं, अहले बैत को मानने वाले हैं, सहाबा कराम को मानने वाले हैं। जब हम रब को मानने वाले हैं तो फिर क्यों रब करीम के सामने हाथ ना फैलाएं, फिर क्यों ना रब के सामने सजदा करें। आज मौका है, आज अल्लाह पाक की बारगाह में हाथ फैलाकर अपनी तमाम हाजात को, अपनी तमाम ख्वाहिशात को रब के सुपुर्द कर दो। इंशाअल्लाह वो पूरा करेगा। आपने 1-2 मिनट सिर्फ इस अमल को देने हैं, आपकी कामयाबियों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन जब किसी पर बुरा वक्त आता है, किसी पर मुसीबत या परेशानी आती है, हत्ता कि 10,000 की भी जरूरत पड़ती है, तो हम सबसे पहले अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों के पास जाते हैं। जब कोई भी आपकी मदद नहीं करता तो आपके सामने हाथ फैलाते हैं। इसी तरह जब कभी मुश्किल वक्त आता है, किसी भी तरह की कोई बीमारी परेशानी आती है, तो लोग जाली पीरों फकीरों के चक्करों में पड़ जाते हैं। अल्लाह फरमाता है जो बंदा खुद मेरा महताज है तो इससे मांगता है, इसके सामने हाथ फैलाता है, अल्लाह करीम नाराज हो जाता है। जिस बंदे से रब की ज़ात नाराज हो जाती है वो कुछ भी कर ले, वो कामयाब हो नहीं सकता। इसलिए जब कभी आप पर मुश्किल वक्त आए, कभी परेशानी आए, कभी मुसीबत आए, कभी घर के हालात खराब हो जाएं, दुकान पर ग्राहकों का ना आना हो, रश ना लगता हो, कारोबार बंद हो रहा हो, या फिर बेटी का रिश्ता होते होते रह जाए, तो आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, सऊदी अरब से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत से हैं, जापान से हैं, अमान से हैं, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में माह रजब की 24 तारीख हफ्ते का दिन आ जाए तो आपने ये 3 काम लाजमी करने हैं। ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। जो बंदा ये 3 छोटे छोटे अमाल पढ़ लेता है, रब को राजी कर लेता है, जिससे रब और रब का महबूब राजी हो जाता है, इसे दुनिया की कोई ताकत भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। वो जो नौकरी, वो जो रिज़्क़, दौलत जिसके लिए आप कई सालों से ठोकरे खा रहे हैं, ये अमाल पढ़ने से आपकी गैप से मदद होगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी। क्योंकि इस महीने में रहमतों, बरकतों और खजानों के मुंह खोल दिए जाते हैं। कोई है रब से मांगने वाला जिसे रब करीम अता करे। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए नाजरीन आज की इस खास अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके वाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। तो आइए नाजरीन अब हम जान लेते हैं कि आपने ये वजीफा कैसे पढ़ना है। आज 24 रजब हफ्ते का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, बावजू मसले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, या नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللہم بارک علی محمد والا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم والا آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ میں سے جو کوئی جو کچھ بھی مانگنا چاہتا ہے مانگ لے۔ یہ رجب کا مہینہ ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آج تقدیر و نصیب کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا۔ آج روزگار کے لیے پڑھ لو، بے اولاد ہو اولاد کے لیے پڑھ لو، تنگ دست ہو تنگ دستی کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے اس کے لیے پڑھ لو، نافرمان اولاد نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، من پسند شادی من پسند نوکری کے لیے پڑھ لو۔ جس کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، جو بھی خواہش ہے، آج مانگ لینا۔ آج اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کوئی حاجت ناممکن ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی صورت بھی پوری ہو نہیں سکتی، تو آپ نے صرف اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ آج 24 رجب ہفتے کے دن جو پہلا کام آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے نمبر پر ایک قرآنی آیات پڑھنی ہے۔ وہ قرآنی آیات حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیات کا وظیفہ ہے، اس قرآنی آیات کے کمالات بے شمار ہیں۔ اس قرآنی آیات کو پڑھنے والا جادو جنات سے رب کی مکمل حفاظت میں چلا جاتا ہے۔ آج میں آپ کو ایسے اعمال بتا رہا ہوں جن کے فائدے اتنے زیادہ ہیں کہ یہ تینوں اعمال پڑھنے والا ہر طرح کی پریشانی سے بچ جائے گا۔ پہلے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 11 بار پڑھنا ہے۔ بس ایک بات ذہن میں رکھیے گا، جب آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھنے بیٹھے ہیں تو جلد بازی مت کیجیے گا، خلوص دل سے پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھیے گا۔ صرف 2 سے 4 منٹ کے اندر اندر آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں گے۔ یہ وہ وظائف ہیں، وہ مال ہے جب بندہ پڑھتا ہے اس کو کامیابی لازمی ملتی ہے۔ آپ نے 11 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پہلے نمبر پر پڑھ لیا، اس کے بعد فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ وظائف ہیں، وہ مال ہے جب بندہ پڑھتا ہے اس کو کامیابی لازمی ملتی ہے۔ آپ نے 11 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پہلے نمبر پر پڑھ لیا، اس کے بعد فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا وظیفہ۔ یہ کلمہ طیبہ مومن کی پہچان ہے۔ یہ وہ کلمہ ہے جسے پڑھنے والا پورے سال کے رزق و دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کلمہ طیبہ کی ایک تسبیح آپ کی نسلوں کو آباد کر سکتی ہے۔ ایک تسبیح پڑھنے سے پورے سال کے انشاءاللہ دن پھٹ جائیں گے، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ وہ جو ساری عمر نہ مل سکا ایک تسبیح پڑھنے سے مل جائے گا۔ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پوری توجہ دھیان کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی ہر قدم پر کامیابی آپ کا مقدر بنا دے گا اور آخرت کی کامیابی بھی آپ کے نصیب میں آئے گی۔ آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 1 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو بسم اللہ کے ساتھ 100 بار پڑھنا ہے، 100 دانے کی تسبیح کرنی ہے۔ آج تیسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ آج تیسرے نمبر پر یا حی یا قیوم پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم 1 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ یا حی یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے یا حی یا قیوم کو 41 ٹائمز 41 بار پڑھنا ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ وظیفے کی جتنی تعداد بتائی گئی ہے اسی کے مطابق پڑھنا ہے۔ کم یا زیادہ یا اپنی مرضی سے پڑھیں گے تو پھر وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ جب آپ یہ سارے مال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں، اب آپ نے آخر میں 3 بار درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، اور آج یہ وظیفہ آپ نے جس مقصد کے لیے پڑھا ہے وہ مقصد اللہ کے حضور پیش کرنا ہے، اور رو رو کے گڑ گڑا کر اپنے مقصد کو اللہ سے پورا کروانا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد ہماری تمام حاجت پوری ہو جائیں گی، کیونکہ یہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے جو کہ 24 رجب ہفتے کے دن پڑھا جانا ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت، وسعت و کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 نام میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔